बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कनीज एक खूबसूरत बच्चे को उठाए हुए तकरीर के मौज़ूल हाकिम नजमुद्दीन अयूब के पास आई और मुबारकबाद देने के बाद कहने लगी, अमीर मोहतरम, छोटे अमीर के कानों में आज़ान देकर उनका नाम तजवीज़ कर दें। कनीज की यह बात सुनते ही नजमुद्दीन ने गदबनाक होकर कहा, मेरे सामने से ले जाओ इस मनूस को, मैं इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। दोस्तों, ये 532 हिजरी की एक तारीख रात का वाक़या है। उस वक्त नजमुद्दीन अयूब बिला तकरीर का हाकिम था। नजमुद्दीन अयूब का ताल्लुक उर्दू के एक मोअज़्ज़ज़ तरीन कबीले रवैये से था। ये आसाइश और इज्जत व वक़ार की जिंदगी गुजार रहा था कि अचानक बदबख्ती उसके खानदान पर साया फुगन हो गई। तकरीर के हाकिम आला मुजाहिदीन की तरफ से एक हाकिम नामा जारी हुआ जिसमें कहा गया था कि नजमुद्दीन अयूब और उसका छोटा भाई असदुद्दीन शेर को उसी वक्त तकरीर छोड़कर बहुत दूर चले जाएं। जब नजमुद्दीन अयूब ये हाकिमनामा मिलने के बाद इंतहाई शिकस्तगी के आलम में सामान सफ़र बांध रहा था, उस वक्त महल में एक नौमौलूद बच्चे की चीखें सुनाई देने लगी। दुनिया में आने वाला ये बच्चा तकरीर के मौज़ूल हाकिम नजमुद्दीन अयूब का फर्जंद था, जैसे आज दुनिया फ़तेह आज़म सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम से जानती है, जिसका बाप नजमुद्दीन अयूब उसे उसकी पैदाइश पर मनूस के कर तो पुकार रहा था। कनीज जिसे खुशी के साथ बच्चे को उठा कर लाई थी, वो खुश हो चुकी थी। वो फौरन बच्चे को लिए वापस पलटी और उसे उसकी माँ के पास ले गई। माँ ने जब कनीज का चेहरा बुझा बुझा देखा तो पूछा, खानम क्या बात है? जब तुम गई थी तो खुश थी, मगर अब तुम्हारा चेहरा क्यों लटका हुआ है? कनीज ने बच्चे को माँ के पहलू में लेटाया और कहने लगी, आका अपने बेटे की पैदाइश पर खुश नहीं है। आखिर मेरे बच्चे में क्या खराबी है? नजमुद्दीन अयूब की बीवी ने कहा, वो खूबसूरत हैं, उसके हाथ पांव भी सलामत हैं। कनीज खामोशी से खड़ी रही और मालकिन के सवाल पर कोई जवाब न दिया। दरअसल कनीज नजमुद्दीन अयूब के अल्फाज दोहराना नहीं चाहती थी। जब चंद लम्हे कनीज खामोशी से सर झुकाए खड़ी रही तो मलका ने पूछा, लेकिन अब की दफा भी कनीज ने कोई जवाब न दिया। ये नजमुद्दीन अयूब की बीवी ने कदर तेज लहजे में कनीज को हुक्म दिया, दोबारा अपने आका के पास जाओ और मेरा पैगाम दो कि मैं उन्हें याद कर रही हूँ। कनीज खामोशी से निकली और नजमुद्दीन अयूब के पास जाकर मलका के अल्फाज दोहरा दिए। उस वक्त नजमुद्दीन अयूब अपनी कुर्सी पर उदास बैठा था और उसकी नजरें सामने खुलने वाली खिड़की पर मरकूज थी। खानम पैगाम पहुंचा चुकी थी, मगर नजमुद्दीन अयूब अपने ही ख्यालों में डूबा हुआ था। खानम कुछ देर इंतजार के बाद बगैर जवाब लिए ही वापस लौट गई। दूसरी तरफ नजमुद्दीन अयूब की बीवी जुबैदा की आंखों में आंसू थे। वो बेकरार होकर अपने बच्चे के चेहरे पर झुकी और उसकी परेशानियों पर अपने होंठ रख दिए। नजमुद्दीन अयूब की ये बेरुखी से शदीद परेशान कर रही थी। उस परेशानी में वो अपने बच्चे की तरफ देख कर कहने लगी, ए मेरे बच्चे, तुम दुनिया में क्यों आ गए हो? जुबैदा अभी अपनी बात मुकम्मल भी न कर पाई थी कि यकायक कमरे में एक भारी भरकम आवाज गूंजी, आपको फर्जंद की पैदाइश मुबारक हो। जुबैदा फौरन संभल कर बैठ गई तो देखा नजमुद्दीन अयूब का छोटा भाई असदुद्दीन शेर को खड़ा मुस्कुरा रहा था। असद, क्या तुम अपने भाई के पास से आ रहे हो?
زبیدہ نے اداس لہجے میں پوچھا۔ اسد الدین نے کہا، میں یہ خوشی کی خبر سن کر سیدھا آپ کے پاس آ رہا ہوں، مگر آپ رو کیوں رہی ہیں؟ یہ سوال اپنے بڑے بھائی سے کرو، وہ اپنے بیٹے کی پیدائش سے خوش نہیں ہیں۔ زبیدہ نے غمزدہ لہجے میں جواب دیا۔ اسد الدین کو اپنے کانوں سنی بات پر یقین نہ آیا۔ وہ فوراً وہاں سے نکلا اور اپنے بھائی کے پاس چلا گیا۔ برادر محترم، مجھے بتایا گیا ہے کہ آپ اپنے چھوٹے فرزند کی پیدائش پر خوش نہیں ہیں۔ نہ اس کا چہرہ دیکھا ہے اور نہ ہی کوئی نام رکھا ہے۔ اس ناراضگی کی وجہ کیا ہے؟ آج اسد الدین کے لہجے میں دلگی نمایاں تھی، حالانکہ اس نے اپنے بھائی سے پہلے کبھی اس لہجے میں بات نہیں کی تھی۔ تمہیں معلوم ہے مجھے آج ہی اس قلعہ داری سے معزول کر دیا گیا ہے، نجم الدین نے انتہائی سخت لہجے میں جواب دیا، اور اس کے ساتھ ہی یہ حکم بھی ملا ہے کہ ہم دونوں بھائی ایک ہفتے کے اندر صبح تقریب کی حدود سے نکل کر بہت دور چلے جائیں۔ بعض مورخین کے نزدیک نجم الدین ایوب کی معزول اور شعر کی بدری کی وجہ یہ بنی کہ ایک دن دوران تیر اندازی اس کا تیر ایک عیسائی کی گردن پر جا لگا، جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ وہ عیسائی دراصل تقلید کے حکم اعلیٰ مجاہدین بیروس کا غلام تھا، جس کے بعد مجاہد الدین نے نجم الدین ایوب کو معزول کر کے شعر بدل کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ بعض مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ نجم الدین ایوب نے سلطان نور الدین زنگی کو پناہ دے دی تھی اور اس کی فوج کو جنگی مدد فراہم کی تھی، جس کی وجہ سے اسے معزول کیا گیا تھا۔ اسد الدین نے جب بھائی کی یہ بات سنی تو اسے بہت اذیت ہوئی، مگر کہنے لگا، برادر معظم، یہ سب نوشتہ تقلید ہے، کبھی تخت شاہی اور کبھی تختہ ملک، یہی دنیا کا نظام ہے۔ نجم الدین ایوب چیخ کر کہنے لگا، جب میرا بیٹا تورن شاہ پیدا ہوا، میں ایک سپاہی کے عہدے سے ترقی پا کر تقلید کا قلعہ دار بن گیا تھا، اور آج یہ منحوس دنیا میں آیا ہے تو میں بسط حسرت و ویاس تقلید چھوڑ کر کسی خانہ بدوش کی طرح ایک نامعلوم منزل کی طرف جا رہا ہوں۔ ہم اہل ایمان ہیں، ہمارے مذہب کے مطابق نہ کوئی سات منحوس ہوتی ہے اور نہ مبارک۔ یہ سب اللہ کا نظام ہے اور اپنے نظام کو وہی بہتر جانتا ہے۔ اسد الدین نے اپنے بھائی کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے نرم لہجے میں کہا، مگر نجم الدین تو جیسے کچھ بھی سمجھنا نہیں چاہتا تھا۔ کہنے لگا، مت سمجھاؤ مجھے کہ منحوس کیا ہوتا ہے اور مبارک کسے کہتے ہیں۔ اب اسد الدین بھی خاموش نہ رہ سکا اور اپنا لہجہ بدلتے ہوئے کہا، گستاخی معاف، عیسائی غلام کا قتل آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے، پھر اس معصوم بچے کو کیوں سزا دی جا رہی ہے؟ نجم الدین ایوب نے چھوٹے بھائی کی یہ بات سنی تو جیسے بدحواس ہو گیا۔ اسد الدین کو خوب ڈانٹ پلائی اور واپس بھیج دیا۔ اسد الدین مجبوراً واپس اپنی باورچ کے کمرے میں گیا اور بچے کو اٹھا کر خوب پیار کیا اور اس کا کان میں اذان دی اور کہنے لگا، یہ میرا یوسف ہے۔ بچے کے چہرے پر ایک عجیب سا نور تھا، بڑی کوشش تھی، اس لیے اسد الدین شیر قوا نے اپنے بھتیجے کو حضرت یوسف علیہ السلام کے نام سے منسوب کر کے یوسف نام دیا۔
تاریخ گواہ ہے، وہی یوسف جس کی پیدائش پر اس کے والد نے اسے منحوس قرار دیا تھا، آج فتح اعظم سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ تو دوستوں، ویڈیو کیسی لگی؟ لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔